बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मौजूद हूँ टोरंटो कनाडा और यहाँ पर मेरे साथ आज बहुत ही ख़ास मेहमान हैं इकरा खालिद। पाकिस्तानियों की बल्कि कैनेडियंस की इन्होंने भरपूर नुमाइंदगी की और सबसे बड़ी बात ये कि चौथी मरतबा कंसेक्टिव ये पार्लियामान की मेंबर बनी है। ये कैसे हुआ, इनकी कहानी कहाँ से पाकिस्तान से आए, यहाँ पर कैसे कामयाबी हासिल की, इन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। वक्त दिया। नहीं, आपने वक्त निकाला है हमारे लिए, आई अप्रिशिएट दैट। आपका नाम वहाँ पर भी, हम पाकिस्तान में भी सुनते हैं, इकरा खालिद, हर तरफ ये वो। क्या है आपकी कामयाबी का राज? यहाँ पर इनके पार्लियामेंट में चौथी मरतबा आप मुसलसल कामयाब हुए हैं, कैसे ये मुमकिन हुआ? हाँ, ये आपने बहुत लंबा चौड़ा सवाल पूछ लिया है, लेकिन अगर मैं इसको ब्रीफली इसको एक्सप्लेन करना चाहूँ, कैनेडियंस एंड एक्चुअली हमारी जो यूथ मूवमेंट है आजकल पूरी दुनिया में, इट्स अबाउट इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। कोई भी ये नहीं चाहता कि हमें आप लेग अप दें या हमारा हाथ पकड़ के हमें लेके जाएं। हर कोई चाहता है कि आप उनको इक्वल मौका दें कि जॉब्स का, बिजनेस का, रहने का, एज अ वुमेन, एज अ चाइल्ड, एज यूथ। एंड इसी से मैं यहाँ पे आई थिंक आई एम सक्सेसफुल कि सबको एक जैसा मौका मिलता है, कि मौका मिलना चाहिए। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि हर किसी को मौका मिलता है, फिर नहीं मिलता, राइट? भले वो कनाडा में हो, यूएस में हो, पाकिस्तान में हो, जहाँ भी दुनिया में हो, हर किसी को इक्वल मौका नहीं मिलता। इसलिए हमने देखा है बांग्लादेश में जो यूथ मूवमेंट हुई थी वो क्यों हुई थी, क्योंकि बच्चों को इक्वल मौका नहीं मिल रहा था, राइट? अभी जो नेपाल में हुआ है, जो श्रीलंका में हुआ है, जो मोरक्को में अभी हो रहा है, क्योंकि बच्चों को इक्वल मौका नहीं मिलता। अबाउट नेपोटिज्म, अबाउट करप्शन। दरअसल मसला भी इस वक्त क्या हो रहा है, इसके हमारी जो डेमोक्रेटिक सिस्टम्स हैं वो बिल्कुल करोड हो रहे हैं। लोगों को, स्पेशली यंग पीपल को, उन पे जो आई गेस ट्रस्ट होता है वो उठ रहा है, राइट? कि हमारी पार्लियामेंट्स, हमारे पॉलिटिशियंस हमारे लिए क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, राइट? सो आपने पूछा कि 4 बार इलेक्ट हुई हो, क्यों हुई हो? इट्स बिकॉज कि मैं कोशिश करती हूँ कि हमारे हलके में मिसिसागा एरन मिल्स, कि हम कोशिश करें कि जो हमारे यहाँ पर यंग लोग हैं, हमारे जो न्यू कमर्स हैं, इमिग्रेंट्स, ओल्ड पीपल, यंग पीपल, एवरीबडी, कि उनको इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी ज़रूर मिले, कि हर किसी को ये मौका मिलना चाहिए। मैं ख़ुद पाकिस्तान में पैदा हुई थी, बहावलपुर में। मामा और बाबा they come from rural communities in पाकिस्तान। मैं 12 साल की थी जब मैं यहाँ पर मूव हुई हूँ, एंड it was very interesting कि कैसे हो सकता है कि एक मुल्क जो कि मेरा ये पड़ोसी उस पड़ोसी के साथ नहीं है, वो एवरीबडी इज़ डिफरेंट और कोई डिफरेंट रिलीजन से है, हम फिर भी कैसे इतने पीसफुली इकट्ठे रहते हैं? हाउ डू वी डू दैट? सो इसी आई गेस जर्नी ने मुझे यहाँ पॉलिटिक्स में लेके आए कि एंड आई रियलाइज कि इट टेक्स अ लॉट ऑफ वर्क, इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ डेडिकेशन एंड हार्ट। कभी आपने सोचा था खुद कि आप इस तरह से यहाँ की मेंबर पार्लियामेंट बनेंगी, फिर आप लोगों के, आपका जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर्स रहे उनके साथ बहुत अच्छा, फिर उसी लिबरल पार्टी से ही आप आगे आए? और जो मैंने आपकी गुफ्तगू से सुना और वो ये था कि आपके वालिद साहब कहते थे कि भाई इलेक्शन लड़ना है, आपने जाना है, ठीक है, लेकिन आपने खुद कहीं पे सोचा, यानी 12 साल के थे आप, पाकिस्तान में बच्चा इतना कुछ नहीं सोचता, लेकिन कभी आप बैठती हैं तो आप सोचती हैं कि मैंने सोचा था कि मैं इनकी नुमाइंदगी कर रही होंगी पार्लियामेंट? नहीं, इनफैक्ट मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं क्यों करती हूँ। आई गेस मैं बस करती हूँ। इफ दैट मेक्स सेंस, आई डोंट थिंक अबाउट इट। लेकिन जब मैं देखती हूँ कि जब लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, भले कनाडा में हो या पूरी दुनिया में कहीं पर भी हो, तो दिल को कुछ होता है। एंड मैं ऐसी पोजीशन में हूँ कि मैं कुछ कर सकती हूँ और मैं करना चाहती भी हूँ। एंड आई थिंक कि हमारे सारे पॉलिटिशियंस को ऐसे करना चाहिए जब हम इस पोजीशंस में बैठे। अब कितने साल हो गए हैं आपको पॉलिटिक्स में, और जब आप पहली मरतबा पार्लियामेंट पहुँची तो आपकी एज क्या थी? मैं 29 साल की थी जब मैं पहली दफ़ा इलेक्ट हुई हूँ। आप यंगेस्ट होंगी यहाँ पे? आई वॉज वन ऑफ द यंगेस्ट, लेकिन हमारी कैंपेन उससे 2 साल पहले शुरू हुई थी। सो पहले हमें लिबरल पार्टी की तरफ से टिकट चाहिए थी, सो उसका अपना इलेक्शन था, और फिर जब 2015 में इलेक्शन हुआ तो
I was so shocked. I was so surprised کہ یہ کیا ہو گیا اب میں کیا کروں. But my dad, my brothers, mom, bhabis, my family, friends, بہت انہوں نے ساتھ دیا ہے. In fact, کہتے ہیں نا کہ ایک ایک کر کے کارواں بنتا ہے. That's exactly what we did in Aaron Milch. تو کیا آپ کو دیکھیں ہر سیاستدان ہر انسان کی زندگی میں مشکل وقت بھی آتا ہے, تو آپ نے شروع میں کیا مشکلات دیکھیں یا کوئی ایسی چیز جسے اب آپ یاد کرتی ہوں؟ آپ تو آپ ایک سکسیزفل ہیں, مشکلات تو آج بھی ہیں, لیکن اس وقت کون سی تھی ایسی کوئی چیز, کوئی ایسا کمنٹ, کوئی ایسی بات جسے آپ کہتی تھی کہ یار یہ میرے ساتھ کیوں ایسے؟ 2016 دسمبر میں نے ایک موشن پیش کیا تھا ہماری پارلیمنٹ میں, جو کہ its purpose was to combat Islamophobia in Canada. کہ مسلمانوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں ہمیں ان کو کمبیٹ کرنا چاہیے. ہمیں گورنمنٹ کی طور پہ پوری اسٹریٹجی بنانی چاہیے ٹو میک شیور کہ ہر کوئی کینیڈا میں سیف فیل کرے, انکلوڈیڈ فیل کرے اینڈ ہیو ایکوالٹی آف اپرچونیٹی. اس کے آئی تھنک 2 ہفتے بعد کچھ 6 مسلمانوں کا قتل ہوا ایک مسجد میں کیبیک سٹی میں. ٹھیک. اینڈ اس کے فوراً بعد کچھ ایکسٹریمسٹ لوگوں نے مجھے ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا. اس نتیجے پہ مجھے کچھ 90,000 ہیٹ میلز آنا شروع ہو گئی. مجھے اسٹریٹس پہ مجھے لوگوں نے ہراس کرنا شروع کر دیا. پروٹیسٹ ہونا شروع ہو گئے, اینٹی پروٹیسٹ ہونا شروع ہو گئے. اٹ واز اے ویری ٹربلنگ ٹائم فار می اینڈ میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ کینیڈا جیسے ملک نے میرے لیے جگہ بنائی ہے ٹو ریپرزینٹ ہماری کمیونٹی ان پارلیمنٹ. ان دوران میں نے دیکھا کہ جب گند پڑتا ہے تو کیسے پڑتا ہے. میرے گھر کے سامنے پولیس کھڑی رہتی تھی ٹو میک شیور کہ کوئی آ کے مجھ پہ اٹیک نہ کرے. بچے آ کے مجھے کہتے تھے اقرا تھینک یو سو مچ کہ میں حجاب پہنتی بچی ہوں تو آپ نے مجھے ایک جگہ دی ہے کہ فیل سیف رائٹ کہ آپ ہمارے لیے کام کر رہے ہیں. اٹ واز اے ویری ویری ٹربلنگ ٹائم. 2017 میں مارچ 28 اور 23 میرا موشن پاس ہوا ود اے میجورٹی ووٹ ہماری پارلیمنٹ میں. اس کے نتیجے گورنمنٹ نے واقعی میں اینٹی ریسزم اسٹریٹجی انہوں نے ڈیولپ کی. انہوں نے ایک ایجنسی ڈیولپ کی ٹو کامبیٹ اسلاموفوبیا. انہوں نے ایک اسپیسیفک آفس ڈیولپ کیا ہمارے ملک میں, اینٹی ریسزم سیکریٹریٹ انہوں نے اسٹیبلش کیا. سو اس آئی گیس مار سے جو میں نے کھائی, لیکن بہت زیادہ لوگوں کو ان کو فائدہ ہوا. اور کبھی اس وقت ڈر بھی کہیں خوف بھی آیا کہ یہ میرے پر کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ میں کہنا 90,000 تھریٹس, کسی کو 2 تھریٹس آ جائیں تو زندگی مشکل ہو جاتی ہے. اسی ڈرے لوگ. اچھا, اور اب آپ سوچتی ہیں کہ آپ کی زندگی میں, یعنی ابھی آپ نے آگے بھی جانا ہے چیزیں کرنی, آپ کی زندگی میں پراؤڈ مومنٹ کون سا ہے کہ میں نے سیاست میں آنے کے بعد یہ چینج کیا, تو وہ یہی لمحہ ہے جب آپ نے یہ موشن کی, یا اس کے علاوہ کچھ سوچتی ہیں؟ The motion is one thing, لیکن so اسلاموفوبیا کو کامبیٹ کرنا, ہیومن ٹریفکنگ کو کامبیٹ کرنا, اسمال بزنسز کی سپورٹ کرنا, یوتھ کو سپورٹ کرنا ان کے جابس کے لیے, ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے, یہ سب کام ہائی لیول پہ چلتے رہتے ہیں. لیکن I'll tell you something. کچھ سال پہلے میرے آفس میں ایک جینٹلمین آئے تھے اور بیٹھ کے کافی رونا لگے. لائک ہی واز کرائنگ اینڈ مشکل ہو جاتا ہے ٹو کنسول. اینڈ کیا ہوا بھائی؟ ہی سیڈ میری بیٹی میں نے 12 سال پہلے بھی آئی تھی پاکستان میں, 12 سال میرا کوئی اس کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں رہا, اور اب اس نے پتہ نہیں کہاں سے مجھے کانٹیکٹ کیا ہے اور مجھے بتا رہی ہے کہ اس کے گھر میں اس کو مارا پیٹا جاتا ہے, اس کے اب 4 بچے ہو چکے ہیں اور اب وہ واپس کینیڈا آنا چاہتی ہے. اس کا وہ تو کینیڈین سٹیزن تھی, لیکن اس کے بچے وداؤٹ دا سپورٹ آف دا ہسبینڈ could not file for passports. ہمیں کچھ 6-7 مہینے لگے ان کو یہاں سے وہاں سے اس لیڈی کو اور اس کے 4 بچوں کو
मूव करते हुए अराउंड पाकिस्तान बिफोर वी कुड फाइनली गेट हर इनटू कनाडा. एंड जब वो कनाडा पहुंची तो उन्होंने मुझे एयरपोर्ट से फ़ोन किया एंड यू नो शी थैंक मी प्रोफ्यूसली टू से कि यू नो आप इतना उन्होंने बेचारी ने सहा होगा, पता नहीं क्या कुछ सहा होगा 12 साल. तो जब हमारी फिर मुलाकात हुई, दैट टू मी वाज द मोमेंट कि भले मैंने कुछ और ना किया हो, इस फैमिली की सपोर्ट, इन बच्चों की ज़िंदगी, that was it for me. And I think to me that's what politics is all about. हम budgets लिखते हैं, हम national strategies establish करते हैं, लेकिन ultimately किसके लिए करते हैं? इन्हीं लोगों के लिए. Right? हाँ. So that for me that was the monumental moment when मुझे अंदरूनी एहसास हुआ कि ये जो मैंने किया है, ये जो काम कर दी है, इस पे फख्र कर सकती हूँ मैं सर. Exactly. ठीक है. ये बताएं कि हमारे यहाँ तो एक पाकिस्तान के पार्लियामेंट का सिस्टम तो ज़रा थोड़ा डिफरेंट है. यानी हम आज आपके जहाँ पे बैठे हैं, ये आपका हल्के का दफ्तर है, सियासी दफ्तर कह लें, जहाँ पर लोग आते हैं अपने कामों के लिए. बिल्कुल. तो यहाँ की सियासत, यहाँ का मेंबर पार्लियामेंट होना और वहाँ से कितना मुख्तलिफ है, ये समझने के लिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ. यहाँ पर लोग आपके पास क्या आते हैं, क्या काम लेके आते हैं? क्योंकि आप तो यहाँ पर तो लॉ मेकिंग पे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, यही मेन काम. लेकिन कभी इस तरह भी हुआ कि डोमेन से हट के लोग आ गए हों कि ये भी कर दें, ये भी कर दें, वो क्या काम होते हैं? जी, हमें घर नहीं मिल रहा कि हम रेंट कर सकें, या जॉब नहीं मिल रहे, या फिर हेल्थ केयर का इशू है, और सो मैनी डिफरेंट इश्यूज़. सम पीपल लाइक आई मीन कुछ लोग आते हैं कि इकरा यू नो यूर अ लॉयर, तो आप हमें कुछ गाइड कर दो कि हम कैसे सक्सेसफुली करियर अपना डेवलप कर सकते हैं. मैं कोशिश करती हूँ कि हमारे कंस्टिट्यूंसी ऑफिस सब के लिए खुला हो. एंड जब मैं यहाँ पर होती हूँ, मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जो भी मिलना चाहे वो मिल सके मुझसे, एंड जो भी बात करना चाहे वो मिल सके, भले मेरे पास सोल्यूशन हो या ना हो, लेकिन आई थिंक लोगों की बात ज़रूर सुननी चाहिए. और कभी ऐसा भी बड़ा अजीबोगरीब भी किसी का मुतालबा आ गया हो कि ये काम कर दें मेरा, तो आपने कहा ये कैसे करें? I'll tell you a funny story. एक दफ़ा ना मुझे एक जेंटलमैन ने ईमेल किया कि यू नो इस बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हुई थी, तो उन्होंने ईमेल किया कि मैंने तुम्हें वोट दिया, मेरी सड़क की बर्फ़ साफ़ नहीं हुई, तो ये कैसे हो सकता है ना. बर्फ़ साफ़ करना इज़ नॉट फेडरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सिटीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. तो मैंने कहा चलो 24 आवर्स मैं रिस्पॉन्ड करती हूँ इनको. 24 आवर्स लेटर उनकी सड़क साफ़ हो गई. तो फिर उन्होंने दोबारा ईमेल की, कहते हैं थैंक यू सो मच, आपका वोट पक्का है, थैंक यू फॉर क्लीनिंग आउट माय रोड. सो आई थिंक थोड़ी सी अवेयरनेस हमारी आवाम को भी ज़रूरत है कि कौन से काम आप के कर सकती हैं, कौन नहीं कर सकती. ठीक है. और आपको आपके साथ रब्ता करना कितना मुश्किल, कितना आसान है? यानी हमारे यहाँ तो अगर कोई MNA है तो उसने अपना एक दिन रखा हुआ है हफ्ते में 1 या 2 दिन, जब वो अपने डेरे पे, अपने हलके के दफ्तर में कहीं बैठता है, और वो उसे कहते हैं कचहरी, वो मसले सुनता है और वो उसका सेक्रेटरी लिख रहा होता है, और वो कहता है क्या मसला है जी. वो मौके पे फ़ोन करता है DC को, SP को, पुलिस वाले को, किसी को भी कि भाई इनका मसला हल करें. आपके यहाँ लोग किस तरह से आपको मसाइल बताते हैं और आप उनका हल किस तरह से करती हैं? देखिए, इट्स रियली ईजी टू गेट इन टच विद मी. मैं कोशिश करती हूँ कि हमेशा हमारे ऑफिस में मेरी टीम जो है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मुझे, जो भी लोग मुझसे मिलना चाहते हैं उनको हमेशा अपॉर्चुनिटी मिलती है. मैं बहुत ज़्यादा कम्युनिटी इवेंट्स में भी जाती हूँ कि जो भी यू नो कम्युनिटी में जो कुछ हो रहा होता है तो उससे अपडेट रहते हैं. ठीक है. और वहाँ पर भी लोग हमेशा यू नो मुझसे बात करते हैं. मैं अक्सर फाइल्स लेके आती हूँ वापस जब भी कम्युनिटी इवेंट्स में जाती हूँ. एंड देन ऑल्सो यू नो ये डिजिटल एज में इट्स वेरी ईजी नाउ कि अगर मैं फ़िज़िकली यहाँ पर नहीं हूँ, मैं फिर भी ज़ूम मीटिंग्स, यू नो लाइक ऑनलाइन मीटिंग्स ले सकती हूँ. वी कैन डू फ़ोन कॉल्स, एंड मैं कोशिश करती हूँ हमेशा कि जितना ज़्यादा इंटरेक्शन हो पब्लिक के साथ उतना रहे. आपने यहाँ पे कनाडा में या कहीं पे भी कोई पॉलिटिशियन जिसको देख के आपका दिल किया हो कि यार मुझे सियासत में आना चाहिए? एक तो आप आ गई ना, एक तो होता है कि आपने कहा यार मैं इस जैसा बन जाऊँ. कोई भी हो सकता है वो पूरी दुनिया में. I think my idol is Angela Merkel. अच्छा. Ex-Chancellor of Germany.
she was the embodiment of what a politician should be. Humble, awami, and smart. And jab like chaat peet karni hundi hai to fir wo kar bhi dindi si, right? بالکل. She was wonderful that way. So if I reach that age, I hope that I get compared to her someday. आपके दिन का आगाज़ कैसे होता है? आप सारा दिन करती क्या हैं? पहले क्या करती हैं और रात तक क्या होता है? ये तो डे पे डिपेंड करता है कि क्या दिन क्या एक चल रहा है. आम दिन जब आप यानी यहाँ पर होती हैं तो क्या आपका दिन किस तरह से? So मैं सुबह 5 बजे उठती हूँ. मैं फिर ख़बरें पढ़ना शुरू करती हूँ कि आज का दिन का क्या हुआ है, कल रात को क्या हुआ था, all of that. And then गवर्नमेंट की ब्रीफिंग्स आती हैं around 7 AM, वो फिर पढ़ती हूँ. And then get ready for the day, depending on the meetings, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा. Meetings, events, responding to emails, all of that. Events जो कि community में होते हैं, बच्चों के जो हमारे ऑफिस में interns हैं उनके साथ थोड़ी सी गुफ्तगू here and there, ऑफिस टीम के साथ थोड़ी सी गपशप here and there, and then deciding कि अच्छा अब क्या इशू है, क्या कर सकते हैं. ठीक है, हर डिफरेंट होता है आपका दिन. अच्छा, यहाँ पर ना मैंने देखा है कि यहाँ पे लोगों को हर काम खुद करना पड़ता है. अपने बच्चों को छोड़ने भी हमें वहाँ पे बड़ी हेल्प मिल जाती है ये बच्चों को छोड़ने. तो क्या आप चौथी मरतबा मुसलसल पार्लियामेंट की मेंबर बनी हैं, आपको भी अपने घर के सामने से बर्फ़ खुद हटाना पड़ती है सारी चीज़? This is the best thing about having nephews. मेरे 2 भतीजे हैं. अच्छा. एक 19 साल का है, एक 16 साल का है. एंड वो मेरे बहुत मेहरबान हैं कि वो मेरी स्नो साफ़ कर देते हैं, मेरी बिल्ली को खाना खिला देते हैं जब मैं यहाँ पर नहीं होती. लेकिन आई डोंट हैव चिल्ड्रन, सो आई एम वेरी फ्री. ओह, तो ये आपको हेल्प मिल जाती है वहाँ से. अदरवाइज अगर ये ना हो तो आप चाहे यहाँ पर जो भी हैं आपको ये सब काम खुद करने हैं. Of course, and in fact हमें फ़ख्र करना चाहिए कि हम ये काम करते हैं. Yeah, exactly. यहाँ पे जो थोड़ा सा मैं इसलिए क्योंकि हमारी ऑडियंस ये जानना भी चाहती है, यहाँ के सियासतदान के क्या प्रोटोकॉल और मामलात उसी तरह ही होते हैं जिस तरह हमारे यहाँ हैं? क्योंकि आप पाकिस्तान गई, आप वहाँ पर पार्लियामान के मेंबर से भी मिली, आप सैलाब के वक्त में भी वहाँ पर गई, आपने चीज़ें देखी हैं, यहाँ से बहुत ही डिफरेंट है और कुछ चीज़ें हमें सीख लेनी चाहिए यहाँ से. तो इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि यहाँ के जैसा वज़ीर आज़म हैं या मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो मिनिस्टर्स हैं या पार्लियामेंटेरियंस हैं, वो कैसे रहते हैं? क्या उनके भी इस तरह से आगे पीछे हजूम चीज़ें होती हैं? नहीं, आई डोंट थिंक कि यहाँ पर जो प्रोटोकॉल है वो पाकिस्तान के लेवल तक है प्रोटोकॉल. यहाँ पर आई मीन ऑब्वियसली मिनिस्टर्स की अपनी गाड़ियाँ होती हैं जो कि गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड करती है, लेकिन ओनली जो एक्स्ट्रा पुलिस सर्विस जो होती है वो ओनली अगर आपकी ज़िंदगी को ख़तरा है और एनीथिंग लाइक दैट तब होता है. जब मैं आपने बात की कि मैं जब पाकिस्तान गई थी फ्लड के मामले में, मैं लाहौर गई थी और वहाँ पर ना मैं कुछ ख़वातीन MPAs को मिली. They were amazing. उनकी एक एनर्जी, उनका पैशन, they were so good. एंड सो उस वक्त मैं चेयर थी वुमेंस कॉकस की यहाँ कनाडा में. सो वो ख़ुद इस्टेब्लिश करना चाह रही थी एक वुमेंस कॉकस कि हम ख़वातीन इकट्ठे होके हम इश्यूज़ को कैसे एज अ लॉबी ग्रुप हम इनको कैसे डील कर सकते हैं. सो भले प्रोटोकॉल हो या ना हो, लेकिन हम आई थिंक एज पॉलिटिशियंस, एज पार्लियामेंटेरियंस हम समझते हैं कि काम जब करना है ना तो मिल के ही होता है. कुछ प्रोटोकॉल से नहीं होता कि क्या कहते हैं हम, वो जो बत्तियाँ होती हैं जो घूमती हैं, नीली बत्ती. यस, भले जितनी मर्जियाँ आप बत्तियाँ लगा लो अपनी गाड़ी को, मोहब्बत, रिस्पेक्ट, क्रेडिबिलिटी वो तभी मिलती है जब आप अपना काम करो जो कि अवाम ने आपको इलेक्ट किया है. पाकिस्तान में पार्टियाँ, सियासी पार्टियाँ, तहरीक इंसाफ है, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी और बाकी भी दीगर पार्टियाँ, इनके जो मेन लीडर्स हैं इन तक अप्रोच करना, यानी लाइक इमरान खान, नवाज़ शरीफ, बिलावल भुट्टो, मरीम नवाज़, इन तक पहुंचना एक आम आदमी का बहुत मुश्किल काम है. क्या यहाँ पे भी जो पार्टी सरबराहान हैं या अहम लोग हैं उन तक पहुंचना यहाँ के लोगों का उतना ही मुश्किल है? Yes and no.
ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی اپروچ کیسے ہے, اپروچ کہ آپ نے بات کیا کرنی ہے, آپ نے انگیج کیسے کرنا ہے, آپ کے کیا ایشوز ہیں. سو آئی ول گیو یو این ایگزامپل. ہر سال میں اپنی یوتھ کاؤنسل اور وومن کاؤنسل کو آٹوا لے کے جاتی ہوں پرائم منسٹر کے ساتھ ملنے کے لیے, منسٹرز کے ساتھ ملنے کے لیے. اینڈ دے ڈو اوپنلی اینڈ دے آر ویری ایکسیسیبل, اینڈ ان فیکٹ دے وانٹ ٹو نو کہ ہماری کمیونٹیز میں کیا ہو رہا ہے. سو آئی وڈ سے ان مینی ایسپیکٹس اٹ از ایزی, لیکن آئی مین obviously میں پش کرتی ہوں ٹو میک شیور کہ, لیکن اگر کوئی عام آدمی بھی کوشش کرے اور اس کے پاس ویلڈ ریزن ہو تو ان تک ان کو اپروچ کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے. اچھا, آپ جب پہلی مرتبہ ممبر بنی تو کئی لوگ آپ کے ساتھ ممبر بنے اس وقت, اور جس سال میں آپ ممبر بنی اسی وقت ٹروڈو وزیر اعظم بنے. بالکل. اور وہ ان کا پہلا ٹرم تھا. سو وہ پہلے سے ہی ایم پی تھے, ٹھیک ہے. اینڈ دین انہوں نے پھر لیڈرشپ کے لیے رن کیا, اینڈ دین ہی وان دا لیڈرشپ, اینڈ دین ہی بیکیم پرائم منسٹر. اچھا, آپ کا ان کے ساتھ انٹریکشن یا ان کے ساتھ کام کرنے کا کیسا تجربہ رہا؟ مسٹر ٹروڈو واز اے ونڈرفل ہیومن بینگ, از اے ونڈرفل ہیومن بینگ. وہ بات سنتے تھے, اینڈ ان فیکٹ اکثر ہماری engagement کچھ ایسے, we were more friends than anything else. He was a wonderful leader, and I really appreciate انہوں نے جو ہمارے ملک کے لیے کیا. He did wonderful work. لیکن آپ نہیں سمجھتی کہ اب جو حالات ہیں شاید اس طرح سے ان کو ان کے جو کیے گئے اقدامات ہیں ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, یا ان کو اس طرح سے نہیں, جو ان کے آخری ٹینیور یا آخری سال گزرے شاید یہاں کے لوگ خوش نہیں رہے ان سے اتنا؟ دیکھیں, خوشی اور غم اور غصہ یہ سب آپ کے مالی حالت پر ڈپینڈ کرتا ہے, ایک عوام کی طرف سے اگر میں بات کروں تو. اینڈ کووڈ کے دوران جب اتنے مشکل ٹائم تھا ہمارے کینیڈینس کے لیے, اینڈ ایوری ڈے پرائم منسٹر ٹروڈو وہ پوری کنٹری کو ایڈریس کرتے تھے, اچھا چلو آج یہ ہو گیا ہے اور ہم یہ کر رہے ہیں, آج یہ ہو گیا ہے ہم یہ کر رہے ہیں. اینڈ دین جب گلوبل ریسیشن چل رہی ہو, لوگوں کے سچویشنز آر ٹف, تو کسی نہ کسی پہ تو غصہ نکالنا ہوتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں حالات ایسے بن گئے کہ پھر کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی تھا اس کا. 100%. یہ جو موجودہ وزیر اعظم ہیں, یہ زیادہ ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ معیشت کا, اکنامکس. بالکل. تو لوگوں کی ایک امید ہے کہ شاید یہ کینیڈا کو جو معاشی طور پہ مسائل ہیں اس میں سے نکال پائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ 100%. آئی بلیو کہ پرائم منسٹر مارک کارنی, ان کے پاس نالج ہے, ایکسپیرئنس ہے, اینڈ آئی گیس ایک میچورٹی ہے ٹو ڈیل ود دی ایشوز جو کہ کینیڈینز ابھی اس وقت سفر کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کل ہی ایشو یہ سالو ہو جائے گا, یہ ٹائم لگے گا فار شیور. پاکستان جو کینیڈا ہے, اس کے سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ اگر ہم 2-3 بڑے چیلنجز کہیں تو کیا ہیں؟ عوام کے بڑے مسئلہ کیا ہیں؟ دیکھیے, کینیڈا ایک بہت بڑا ملک ہے, اٹس واسٹ, اٹس میسو. اگر آپ ایک کونے سے دوسرے کونے تک آپ جانا چاہیں, آپ کی کچھ آئی تھنک 8-9 گھنٹے کی فلائٹ ہے, نہیں تو 2 ہفتے کی ڈرائیو ہے, رائٹ. دیٹس ہاؤ بگ آور کنٹری از, اینڈ ہر ایک کونے کی ریکوائرمنٹس آر ڈفرینٹ. ٹھیک ہے. سو جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں, رائٹ, تو یا پھر امیگریشن کی بات کرتے ہیں, فار ایگزامپل انٹیریو کی امیگریشن چیلنجز نیو برنزوک کے بہت مختلف ہیں, یا البرٹا سے بہت ڈفرینٹ ہے. سو ون آف دا بگیسٹ چیلنجز فار اس ایز اے فیڈرل گورنمنٹ اس کے ہم کامنالٹی کیسے ڈھونڈیں, رائٹ, کہ ہم کیا کریں تاکہ ہر کسی کو فائدہ ہو, رائٹ. سو وی ٹرائی آور بیسٹ. ابھی ہم نے ایک اگریمنٹ کی ہے ود آل دا ڈفرنٹ پروونسز تاکہ ہم اپنی ٹریڈ انکریز کر سکیں امنگس دا پروونسز, اپنی بلڈنگ کیپیسٹی, اپنی سیلنگ کیپیسٹی, سروسز کیپیسٹی ہم بلڈ کر سکیں. ہمارا سب سے بڑا آج کل کا چیلنج یہی ہے کہ ہم نے بہت سال یو ایس پہ ریلائی کیا ود آور ٹریڈ, اینڈ ناؤ جب یو ایس نے ہماری طرف ایسے ٹیرفس ٹھوکے ہیں, اینڈ ان فیکٹ ہر دوسرے دن کچھ نہ کچھ نیا ہوا ہوتا ہے. وہ تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا آپ اسٹیٹ بن جائیں اور آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے اور ٹھیک ہو جائیں گے. دیکھتے ہیں. اچھا رسپانس ہے.
So that's I think one of the biggest challenges. लेकिन we have some really good solutions too. अभी ASEAN ममालिक के साथ we have agreements that are going on. अभी हमने इंडोनेशिया के साथ trade deal sign की है. China, India and पाकिस्तान के साथ हम continuing trade with them. So we're hopeful कि हम ज़्यादा expand कर सकें. यानी कनाडा ने पहली मर्तबा मैं कह सकता हूँ कि यूएस से हट कर सोचा है कि मैं दूसरे ममालिक के साथ रहकर कैसे अच्छी डील कर सकता हूँ, बेहतर कर सकते हैं. ऐसे ही आपके पेरेंट्स जब यहाँ पे माइग्रेशन कर रहे थे तो उस वक्त उन्होंने अमेरिका या किसी और मुल्क जाने का क्यों नहीं सोचा? यहाँ पर आने का इत्तेफाक कैसे हुआ? So it's a funny story. So Abu, my dad, UK में PhD कर रहे थे अपने. My dad's a librarian. He was a professor at Islamia University in Bahawalpur. तो जब उन्होंने अपनी PhD मुकम्मल कर रहे थे मैनचेस्टर UK में, तब इत्तफाकन one of his friends was applying for immigration कनाडा में, तो उन्होंने भी ME तफरी में कर दी. But it turned out that it was the best decision he made in his life. आपके कितने भाई हैं? मेरे 3 भाई हैं. 3 भाई. तो वालिद साहब का इसरार आपके ऊपर ही क्यों था कि इलेक्शन लड़ो? हमारे यहाँ तो एक आम तासुर यही है कि भाई अपने बेटे को कहा जाता है कि तुम ये काम करो. It's so funny. मेरी बेबे जो है my mom, जी वो हमेशा कहती है मेरे 3 नहीं मेरे 4 पुत्र ने. Right? उन्होंने कभी भी मेरे साथ फ़र्क नहीं किया कि मैं बेटी हूँ या बेटा हूँ. एंड आई थिंक कि इसी मेंटालिटी से अबू ने ये सोचा कि ये आपके अंदर कुछ देखा भी होगा ना, क्वालिटी ऐसी कि दरअसल मैं ना स्टूडेंट पॉलिटिक्स बहुत खेलती थी. जब मैं यूनिवर्सिटी में थी ना, यॉर्क यूनिवर्सिटी, तब मैं आई वाज वेरी इन्वॉल्व्ड इन स्टूडेंट पॉलिटिक्स. मैं पाकिस्तानी स्टूडेंट एसोसिएशन को रन करती थी. यॉर्क यूनिवर्सिटी के अलमनाई को आई वाज रिप्रेजेंटिंग द स्टूडेंट्स with all of the alumni. So I guess अबू ने कुछ देखा होगा, कुछ सोचा होगा. इनफैक्ट जब पहली दफ़ा अबू ने मुझे कहा था ना इकरा तुम्हें पॉलिटिक्स का करियर सोचना चाहिए, आई वॉज 21 years old एंड मैंने खुद ही मजाक से आई वाज लाइक बाबा यू हैव 3 sons, जाके उन ज़्यादा पुत्रा को पूछो मेरे को नहीं होना, राइट. बट आई वाज वेरी मच एन एक्टिविस्ट. सो व्हेन आई वेंट ऑफ टू लॉ स्कूल मैं इस बात को भूल गई. आई एम नॉट श्योर कि अबू, आई गेस अबू नहीं भूले. जब मैं वापस आई हूँ लॉ स्कूल से तो मैं सिटी ऑफ मिसिसागा के लिए वकालत कर रही थी. तो फिर अबू ने दोबारा कहा इकरा देखो बच्चा ये राइडिंग खुल रही है, लेट्स डू इट. एंड उन्होंने मुझे ऐसे कन्विंस किया कि जितना तो है नहीं, चलो एक्सपीरियंस वास्ते कर लेने हैं. और आपको भी यही लगा कि नहीं जीतेंगे? 100%. I did not. जब रिजल्ट आया I was shocked. I was like, हुण मैं की करा? अब तो सियासत करनी पड़ेगी. अब तो करनी पड़ेगी. And alhamdulillah, Dad has been my biggest champion, and my brothers have been my ultimate supporters in this process. जिस तरह यूएस में रूल्स हैं कि अगर आप बाय बर्थ वहाँ के हैं तो फिर ही आप अमेरिकी सदर तक पहुँच सकते हैं. कनाडा में क्या इस तरह के रूल्स हैं या कनाडा में आप कहीं पे भी हैं? जैसा आप भावलपुर में पैदा हुई और यहाँ की 4थी मरतबा पार्लियामेंट की मेंबर बन गई, तो यहाँ के वज़ीर आज़म के लिए ये वो कोई किस तरह की कंडीशंस हैं या अगर कहीं के भी हैं आप कैनेडियन हैं तो आप बन सकते हैं? बिल्कुल. सो इफ़ यू रिमेंबर जब कनाडा की ओरिजिनल गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी इन 1867, तब द मेजॉरिटी जो हमारा प्राइम मिनिस्टर था वो खुद ब्रिटिश सिटीज़न था उस वक्त, राइट. सो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन इस बात को नहीं नोट करती कि आप कैनेडियन पैदाइश हो तभी आप प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं. एनीबडी कैन रन. कनाडा की सबसे अच्छी चीज़ क्या है, सबसे अच्छी जो आपको लगता है कि यार ये कहीं किसी और मुल्क में नहीं हो सकता है? कनाडा के लोग. कनाडा के लोग. आई लव माई पीपल. आप यू नो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अग्री करें ना अग्री करें अपने आइडियोलॉजीज़ के साथ, लेकिन द पीपल ऑफ कनाडा आर सो डाइवर्स. अब यू नो मेरी ना फनी स्टोरी, अम्मी अबू गए थे एक वेकेशन के लिए एंड माई डैड लव्स ड्राइविंग. सो उनकी वेडिंग एनिवर्सरी थी तो वो अम्मी को ले गए फॉर अ लॉन्ग ड्राइव मतलब 2-3 हफ्ते की ड्राइव. सो वेरी लॉन्ग ड्राइव. सो अम्मी अबू गए नोवा स्कोशा, वहाँ पर ना एक कश्ती चलती है एंड इट्स अ फेरी. अपनी गाड़ी कश्ती में ले जाए एंड देन 3-4 घंटे बाद यू गेट टू द नेक्स्ट प्रोविंस.
تو امی حجابی ہیں, شلوار قمیض پہنتی ہیں, اینڈ اس علاقے میں زیادہ گورے لوگ ہوتے ہیں, رائٹ. سو اٹس ویری, آئی واز اے لٹل بٹ کنسرنڈ. لیکن سو ابو چلے گئے امی کو چھوڑ کے, ابو چلے گئے گھومنے پھرنے کشتی میں, کہ میں بہت بڑی کشتی ہے. سو امی ہوگی تھوڑی سی پریشان, تو امی رونا شروع کر دیا کہ میرا خاوند کتنے گیا ہے. سو انہوں نے, somebody saw her crying and like what happened, like, I lost my husband. پوری کشتی میں رولا پڑ گیا کہ او جی یہ بندہ گیا کتنے ہے. They started looking everywhere. They finally found dad sitting drinking coffee at the cafe in the ferry. And when so mom went running to him, she gave him a hug, and then everybody's clapping. Oh wow, we found the guy. That's Canada. یہاں پہ جو وزیر اعظم اور جو منسٹرز ہیں, ان کی اگر میں صرف لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ وہ یہاں پہ ان کی لائف بھی بڑی سمپل ہے, تو وہ کس طرح سے ہم بتا سکتے ہیں؟ جس طرح سے ہم, آپ نے پرائم منسٹرز کے ساتھ کام کیا, ٹروڈو تھے, یہ تھے, تو یہ اپنی عام لائف میں کس طرح کے تھے؟ یعنی لوگوں سے ملنا, شرارتیں کرنا, اپنی پرسنل لائف میں بھی دوستی یاری, ان چیزوں میں جانا, کیونکہ آپ کی تو ان کے ساتھ دوستی بھی رہی. تو ٹروڈو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک لمبے عرصے تک انہوں نے یہاں پر حکومت کی, لوگ ان کو جانتے ہیں ورلڈ وائڈ, تو کیسے تھے وہ؟ He was شرارتی for sure. اچھا. ان کو پرینکس بہت اچھے لگتے تھے. I remember one time Prince Harry آئے ہوئے تھے کینیڈا میں, اور جو ہمارے پرائم منسٹر کا فوٹوگرافر ہے نا, ان کی شکل ملتی تھی پرنس ہیری سے, ایز ان ہی آلسو ہیڈ ریڈ ہیئر, ہی واز ہی ہیڈ اے بیئرڈ. تو انہوں نے ایک دفعہ کیا کیا, دے ور واکنگ آؤٹ اینڈ دے سوئچ پلیسز. سو پرنس ہیری نے کیمرہ پکڑ لیا, اور ان کا جو اسکاٹی, ایڈم اسکاٹی, وہ پرائم منسٹر کے ساتھ چلنا لگ گیا. سو وی ور laughing because like who does that? It's a prince of the UK and the prime minister of Canada, and they're pranking all the media were just laughing so hard کہ یہ ہوا کیا ہے. So these kind of to make it I guess more accessible. ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر وقت اتنے سیریس رہ کے اپنے کام کریں. تو آپ بھی ہماری طرح, عام لوگوں کی طرح اپنے دوستوں سے ادھار لیتی ہیں, ادھار دیتی ہیں, وہی عام زندگی اسی طرح کی ہے, یا آپ لوگوں کی مختلف ہے زندگی ہمارے سے؟ نہیں, absolutely the same, absolutely the same. ٹھیک. اور پاکستان لاسٹ ٹائم آپ کب گئی تھی؟ میں گئی تھی 2022 فلڈس کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اگر ہم آپ کو نمبر دے سکیں یا ریشو بتا سکیں کہ جو کینیڈین پارلیمنٹ ہے اس میں ینگ لوگ زیادہ ہیں؟ I don't know, right? کیونکہ لیکن ویسے آپ انٹریکشن جب کرتی ہیں تو آپ کو فیل تو ہوتا ہی ہوگا نا, نئے چہرے, نئے لوگ. Exactly, right? And those are the, so میں وائس چیئر ہوں کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسیشن کی. سو میری اتفاقاً کافی ممالک کے ساتھ میٹنگز ہوتی رہتی ہیں, رائٹ, ود ادر پارلیمنٹیرینس. اینڈ جب بھی میں پاکستانی پارلیمنٹیرینس کے ساتھ ملتی ہوں, آئی ریئرلی ایور سی ینگ پیپل بینگ انوالوڈ, رائٹ. یہ فیل آپ کرتی ہیں کہ وہاں پہ ینگ لوگوں کو زیادہ انوالو ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی, رائٹ. اینڈ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بنگلہ دیش, نیپال, موراکو, سری لنکا, جب ہم دیکھتے ہیں ایسے یوتھ موومنٹس, زہران ممدانی واز اے یوتھ موومنٹ, رائٹ. پاکستان نیڈس ٹو ہیو مور ینگ پیپل انگیجڈ اینڈ انوالوڈ ان دا کمیونٹی, in the democracy, in the parliaments. دیکھیں, ڈیموکریسی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس ایک ہی ٹپا ہے جو کہ آپ ہر ایک ملک کے ساتھ اپلائی کر لو, رائٹ. each country has to evolve and to make the democratic system جو کہ ان کے لیے بہتر ہے, right. And Pakistan needs better oversight and more hands-off anti-corruption people. آپ کو کبھی زندگی میں موقع ملے تو آپ پاکستان کے لیے کیا کرنا چاہیں گی؟ یا آپ نے جب یہاں پر تو کیا, یہاں پر جو لوگ موجود ہیں, آپ کو انٹروڈکشن جب ہوتا ہے جس طرح پرائم منسٹرز کے ساتھ یہ وہ, تو آپ کا بیک گراؤنڈ تو سامنے آتا ہے ان کے, تو وہ آپ سے کیا پوچھتے ہیں پاکستان کے بارے میں؟ کبھی کسی نے پوچھا ہو یا آپ نے بتایا ہو, وہ کیا بات ہے؟ ابھی اس وقت میں ایک پروجیکٹ پہ کام کر رہی ہوں, I'll share this with you. پاکستان اور کینیڈا کے درمیان جو میں چاہتی ہوں کہ یونیورسٹیز, کینیڈین یونیورسٹیز
اور پاکستانی یونیورسٹیز کے درمیان ایک اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام ڈیولپ کیا جائے. ٹھیک ہے. کیونکہ کینیڈا کو اسکلڈ ناٹ ورکرز, ریسرچرز, تھنک ٹینکس کی ضرورت ہے. پاکستانی بچوں کی یہ قابلیت ہے کہ وہ یہ ان کو پرووائڈ کر سکے ان سرٹن انڈسٹریز, بھلے وہ آئی ٹی ہو, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, انجینئرنگ اور ایگری فوڈز. پاکستانی kids have that ability. So ابھی hopefully we're going to build a delegation جو کہ کنیڈین یونیورسٹیز, پاکستانی یونیورسٹیز کے ساتھ جا کے میٹ کریں and to create programs تاکہ ماسٹرز اینڈ پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس ان دیز انڈسٹریز کہ ہم ان کو یہاں پر لے کے آ سکے اور ان کی جو ٹیلنٹس ہیں ان کو ضائع نہ ہونے. کتنے آپ سوچ رہے ہیں, یعنی اس کے پہلے فیز میں کتنے لوگ آئے, کوئی ابھی سوچا ہے یا ابھی اس پہ ابھی اس پہ کام چل رہا ہے؟ چل رہا ہے. اور ابھی جب ہم اسی پہ بات کر رہے ہیں تو کینیڈا میں بیٹھ کے یہ پاکستانی سوال ضرور پوچھتے ہیں کہ کینیڈا کا ویزا کدوں لگے گا, کس طرح لگے گا, اس کا جواب آپ کیا دیں گی؟ ویسے تو یہ انڈین سائڈ سے بھی یہ سوال آتا ہے کیونکہ کینیڈا خاص طور پہ میں نے دیکھا ہے پنجاب میں, دونوں اطراف میں, لہندا پنجاب, چڑھدا پنجاب, کینیڈا ایک بڑا ہے. اب ان کے سانگز میں بھی, ان کی باتوں میں بھی کینیڈا جانا ہے. تو پاکستان کے لیے کیا ہے؟ پاکستان کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے ریفیوزلز ہیں, چیزیں ہیں, مل بھی رہے ہیں ویزا, لیکن ریشو مجھے لگتا ہے کہ نسبتاً ذرا کم ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ آپ اس کے لیے بھی کوئی کوشش کریں گی؟ دیکھیے تالی وجدی دونوں ہتھانا بالکل تے اسی کینیڈا دے والوں وی ٹرائی آور لیول بس. وی پٹ پاکستان آن دا اسٹوڈنٹ ڈائریکٹ اسٹریم. 5 countries in the world are on that stream to expedite students coming in from Pakistan. We worked to make sure کہ جو ایمبیسی ہے ویزا پروسیسنگ واپس اسلام آباد میں موو ہو جائے, اپارٹ فرام ابو دھابی جو کہ ابھی کرنٹلی وہاں پہ کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے. ہم نے ڈیموکریسی میں انویسٹ کیا ہے. جب بھی کوئی ہیومینیٹیرین ایفرٹس, ابھی $78 million جب یہ 2022 کے فلڈز ہوئے تھے, $78 million we gave to پاکستان. دیکھیں پاکستان, اینڈ ابھی موسٹ ریسنٹلی ہم نے کنولا کی ڈیل سائن کی ہے پاکستان کے ساتھ, وہ پاکستان ول بائی کنولا فرام کینیڈا. وٹ از پاکستان وانٹنگ ٹو ڈو؟ جی رائٹ, ان کی بھی کچھ requirements ہونی چاہیے to support their young people, to support the entrepreneurship, to support small business and to support industry. So I think ہماری طرف سے دروازے کھلے ہیں. ادھر سے بھی آپ کہہ رہے ہیں اتنی ہی کوشش ہونی چاہیے جتنی یہاں سے ہو رہی ہے. اور ویسے ہمارے جو ویزا ریفیوزل ہیں اس کی بنیادی وجہ کیا؟ دیکھیں آپ تو پارلیمان میں ہیں, چیزیں آپ کے سامنے اس طرح سے اوپن ہوں گی جس طرح میرے سامنے نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ یعنی اگر ہمارا کچھ کوئی بیڈ تھنگ بھی ہے تو وہ بھی بتا دینے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ریفیوزل زیادہ ملتے ہیں. دیکھیں وجوہات بہت زیادہ ہیں, لیکن چند ایک بڑی امپورٹنٹ جو سی ہیں وہ کیا ہے؟ The majority of Pakistan is rural, right? I mean, save from a couple of big cities, the majority of Pakistan is rural. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی دیہات سے بچہ کینیڈا آنا چاہتا ہے پڑھنے کے لیے تو ان کو گارنٹیڈ انکم سرٹیفکیٹ چاہیے, ان کی آئلٹس چاہیے, ان کی ہاؤ ڈز ہی اپلائی فار دا یونیورسٹی, آل آف دیٹ پروسیس. ان کو گورنمنٹ آف پاکستان کیسے سپورٹ کرتی ہے؟ رائٹ, آئی مین اف یو کمپیئر ٹو ادر کنٹریز, فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں, اینڈ آئی وونٹ نیم اینی کنٹریز, بٹ ادر کنٹریز ہیو اے streamlined process کہ the government they have agencies وہ ان بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں to go and study abroad. They provide banks with the GIS. They provide کہ آپ اگر آپ کے پاس $10,000 نہیں ہیں collateral کے لیے تو اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اور they find ways کہ آپ کے اگر آپ کے پاس زمین ہے تو they'll find ways. یعنی گورنمنٹ اس میں اپنے یوتھ کو, اسٹوڈنٹ کو فیور کرتی ہے, جو کہ پاکستان کے پارٹ اینڈ پہ مسنگ ہے. یس, یہ ایک آپ بتا رہے ہیں. اور ویسے اگر کوئی آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے کینیڈا لوگ آنا چاہتے ہیں تو اپرچونیٹیز آنے والے سالوں میں کیا ہیں؟ یعنی اگر آپ انہیں ویسے بتا سکیں, گورنمنٹ تو کریں گی آپس میں جو بھی کریں گی, ایم او یوز جو بھی, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کینیڈا آنے کا خواہش مند ہے, لڑکا لڑکی بچہ, وہ کیا کرے, کیا اسکل سیکھے, کیا کرے, کیا کر کے وہ ادھر آ سکتا ہے؟ STEM is really, really big.
skilled trades. So abhi is waqt Canada ka focus is skilled trades, healthcare workers, high tech, artificial intelligence, engineering, all the STEM fields, science, technology, engineering, mathematics. इस पे फोकस कर ले, वहाँ पे वो डिग्री कर ले इसमें, और लैंग्वेज करके वो इधर आ सकता है. I mean, they on a work permit. I mean, there's PR to TR to PR, so temporary residence to permanent residence. अभी इस वक्त हमने इस प्रोग्राम पे थोड़ा सा पॉज किया हुआ है, लेकिन there are pathways. और आप जैसा आपने कहा ना, पाकिस्तान के साथ अभी कैनोला पे हमने डील की है, आगे फर्दर भी आप एक इस हवाले से कि लोग वहाँ से आएँ, इसके अलावा भी पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील करने जा रहे हैं? आई होप सो. मैं कई सालों से ये कोशिश करना चाह रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि हमारी ट्रेड पाकिस्तान के साथ इंक्रीज़ हो. Pakistan is the world best in cotton, in so many other agricultural aspects. In the youth in Pakistan, unki I guess talents are unmatched. अभी आप देखें गूगल में, like पूरी दुनिया में, like where Pakistanis are thriving, they're doing wonderful work, and Canada can use that as well. So I'm hopeful कि जो पाकिस्तान की लीडरशिप है कि वो इसको यूटिलाइज करे, इसका इस्तेमाल करे to make sure कि पाकिस्तान को बेनिफिट हो as well. वैसे तो हमारे यहाँ तो हम ये सवाल पूछ लेते हैं कि आपसे पूछा जा सकता है कि आप कितनी तनख्वाह लेती हैं, क्योंकि वहाँ पे लोगों के लिए बड़ा होगा. हमने पिछले साल में बढ़ाई भी हैं वहाँ पे. मेरी तनख्वाह इज पब्लिकली डिस्क्लोज, हर किसी को पता है कि मेरी कितनी तनख्वाह है. मेरी तनख्वाह है $2,06,000. ठीक है, ये पर साल, पर ईयर. ठीक है. और आपके साथ स्टाफ कितना वर्क करता है? जिस तरह आप यहाँ ये ऑफिस है या वहाँ पे कितने लोग आपके साथ डायरेक्टली जो आपके लिए? मेरे कंस्टिट्यूंसी ऑफिस में मेरे 4 स्टाफ हैं, और इंटर्न्स आते रहते हैं हमारे स्कूल्स के साथ, हम ताकि उनको भी ट्रेनिंग दें कि गवर्नमेंट में कैसे काम करना है. मेरे ऑटोवा में मेरे 2 स्टाफ हैं. ठीक है. और आप अपनी गाड़ी खुद चलाती हैं? हाँ जी. मैं किसी को अपनी गाड़ी का हाथ नहीं लगाने देती. आई लाइक ड्राइविंग माई कार. आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है, विश क्या है आपकी? दैट्स अ टफ वन. मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि दिस इज़ गोना साउंड सो चीज़ी, कोई बात नहीं, कि दुनिया में पीस हो. अगर आप भावलपुर में ही होती और सियासत में हिस्सा लेती तो क्या किस किस्म का रोल होता आपका? क्या सोचती हैं? अगर मैं बहावलपुर में होती तो मैं कनाडा कभी नहीं आती, तो मैं 6 बच्चों की माँ होती और मैं घर में बैठी होती. पाकिस्तानियों के लिए कोई पैगाम आप देना चाहें, जो यहाँ पे आना चाहते हैं, जो इवन वहाँ पे भी रह रहे हैं उनके लिए भी, जो यहाँ पे आना चाहते हैं उनके लिए तो स्पेसिफिक मैं चाहूँगा, जो आप खामियाँ महसूस करती हैं जो आपने देखी हैं इतने सालों में, क्या हम वो दूर करके आएँ, या अगर हम यहाँ पे हैं तो यहाँ पे दूर कर लें, वो भी मैसेज में आना चाहिए. आई गेस मैं यही कहूँगी. थोड़ा सा टफ है कि सियासतदान को अगर बंदा ये कहे ना कि सच, इस तरह इतना खुला सच जिससे थोड़ा सा लोग हर्ट भी होते हैं, लेकिन बोलना चाहिए ताकि हम लोगों को ठीक कर सकें. 100%. देखिए, दुनिया बहुत छोटी भी है, बहुत बड़ी भी है. इट डजेंट मैटर कि आप दुनिया में कहाँ पर हैं. क्या आप खुद को एक्सेल कर सकते हैं? क्या आप सोशल जस्टिस के लिए खड़े हो सकते हैं? कैन यू डू व्हाट इट टेक्स टू डू द हार्ड थिंग? एंड इन पाकिस्तान आई होप दैट आवर यंग पीपल आर एबल टू स्टैंड अप and take ownership of the country, क्योंकि अभी इस वक्त there is a lack of ownership. You know, there was a statistic that was shared recently कि over 50% of Pakistanis want to leave the country. लेकिन अगर सारे चले जाएंगे तो फिर पाकिस्तान को कौन देखेगा? Right? That's the thing. We need to create a place of inclusion, and ऐसी जगह तभी बनती है जब लोग अपनी I guess मनमानी लड़के करें. एंड जब मैं लड़के कहती हूँ, मैं ये नहीं कहती कि वायलेंस के तरफ, लेकिन अपना हक के लिए कहना पड़ता है. मेरा एक प्रोफेसर होता था लॉ स्कूल में, मुझे कहता था, इकरा, इफ़ यू डोंट आस्क द आंसर इज़ ऑलवेज नो. एंड दैट आप कोशिश ही नहीं करते, तो फिर दरवाजे बंद रहते हैं. एग्जैक्टली. आपको करनी चाहिए, एंड ऑर्गेनाइज कोशिश करनी. आखिरी सवाल मेरा ये कि आपने पहली मरतबा कितने वोट लिए, दूसरी मरतबा कितने लिए, तीसरी मरतबा कितने लिए और चौथी मरतबा कितने लिए?
پہلی دفعہ I had 46% of the vote. Second, I had 53% of the vote. Now this last time I had 56, almost 57% of تو آپ کی ہم اگر دیکھیں تو گریجولی مقبولیت بڑھ رہی ہے. جی. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. Thank you so much, bhai. I really appreciate your time.